बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, मैं ये आपको बताने आया हूँ कि अभी जिस वजह से तहरीक लब्बैक ने एहतजाज किया और सड़कों पर आई थी, उसका मसला भी हल नहीं हुआ। अभी भी वज़ीराबाद के गिरदोनवा में मुजाहिरीन मौजूद हैं और अब उनका मुतालबा ये है कि साद रिजवी साहब को रिहा किया जाए। जब तक उनको रिहा नहीं किया जाएगा, उनके कायद बाहर नहीं आएंगे, जब तक हम यहाँ से नहीं उठेंगे। आपको याद होगा कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने कहा था कि अगर मामलात पे वादा खिलाफ़ी फिर की गई तो फिर हम इससे ज़्यादा भारी ताकत से आएंगे। मुझे लग रहा है कि इसी बात ने उनको सपोर्ट की और वो लोग अभी तक उठने को तैयार नहीं। क्या हालात हैं, क्या होने जा रहा है, क्या बातचीत है, इससे मैं आपको आगाही दूंगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें, घंटी का बटन भी दबा दें। नाज़रीन किराम, इस सारी तहरीक को लोग वो जो ISI के चीफ का नोटिफिकेशन था उसके हवाले से देख रहे हैं। हालांकि वो मामला तो हल हो चुका है, वो मामला बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और अब तो बहुत कम दिन रह गए हैं। 20 तारीख को वो चार्ज भी हो जाएगा, सारी चीज़ें हो जाएंगी। लेकिन जिस अंदाज में सारा कुछ हुआ उसमें खून खराबे का अंदेशा ही नहीं था, बल्कि बहुत से लोगों की जानें भी गईं। अब क्या मसला है? अब मसला ये है कि मामलात अभी भी हुकूमत की तरफ से उस सेफ जोन में नहीं जा सके जहाँ जाने चाहिए थी। मामला तय हो गया, इनको उठना चाहिए कि हाई कोर्ट ने इनकी जमानत ली थी, सब कुछ होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट ने वापस दे दिया, फिर हाई कोर्ट से ये मामला जो है अभी तक नहीं निपटे, ये हो नहीं रहे, अभी तक क्लियर नहीं हो रहा। तो मामला ये है कि लोगों को, कारकुनों को तो रिहाई किया जा रहा है, बहाल किया जा रहा है, छोड़ा जा रहा है, लेकिन बाकी मामला वैसे ही हैं। लाहौर पुलिस पर भी, ख़ासतौर पर पंजाब पुलिस पर भी बहुत से इल्ज़ामात थे कि उन्होंने सही तरीके से इनको डील नहीं किया, बल्कि इनका मुकाबला करने के बजाय वहाँ से उठ के भाग गए। और बड़े बड़े अफसरान की इंक्वायरी हुई और उनमें से CCPO लाहौर जो हैं ग़ुलाम मोहम्मद डोगर, उनको भी तब्दील कर दिया गया और दूसरे अफसरान के भी तबादले हो गए। और बाकी तबादले, जैसे कि मैंने पहले आपको इतला दी थी कि कौमी असम्बली के इलेक्शन 133 के बाद होंगे, यानी 133 के बाद होंगे, जिसमें IG साहब की भी जो नशिस्त है, यानी सीट है, वो भी ख़तरे में है। एक बार वो फिर तब्दील हो जाएंगे, ये ऐसा लगता है। अच्छा, वो तो हो गया जो होना था। अब ये मामलात क्या हैं, कैसे चल रहे हैं? एक तरफ ये इनका मसला चल रहा है, दूसरी तरफ एक और ख़बर आई है कि TTP, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उसका भी पस पर्दा मुआहदा हो गया है और उसके जो अहम कैदी थे उनको भी अफ़गानिस्तान पहुंचा दिया गया है। वो रिहा करेंगे, यानी उनके जो ज़मानती हैं, इनके ज़मानती थे मुनीबुर रहमान, मुफ्ती मुनीबुर रहमान, बड़ी अजीम हस्ती हैं, और उनके ज़मानती हैं तालिबान, यानी अफ़गानिस्तान के हुक्मरान। चलें, अल्लाह करे। और उसमें यही तय हुआ है कि जैसे इन्हीं ने माफ़ी मांगी है कि हम किसी किस्म का आगे एहतजाज इस अंदाज में नहीं करेंगे, तोड़ फोड़ नहीं करेंगे, कौमी अमला को नुकसान नहीं पहुँचाएँगे, बिल्कुल उसी तरह TTP ने भी मुआहदा कर लिया है। और ये मुआहदा जो है ये ऐसे नहीं हुआ, और ना ही ये हुकूमत की वजह से हुआ है। यकीनी बात है ये हमारे कौमी अदारों की वजह से हुआ है। उनके जो सरबराह हैं, जो उन्होंने बिठा के सारी चीज़ें तय की हैं और इसको ख़त्म करने की कोशिश की है। हम चाहते हैं कि मुल्क में अमन हो। दुनिया में जहाँ अमन होता है वहीं कारोबार होता है, वहीं तिजारत होती है, वहीं सरमायाकारी होती है, वहीं अपने सरमायाकार जो है पैसे इन्वेस्ट करते हैं, और वहीं दूसरों की सरमायाकार यानी बैरून मुल्क से भी सरमायाकारी होती है, और फिर तरक्की और खुशहाली मुकद्दर बनती है। अब जो मामला है इसमें वो ये है, अब क्या हो रहा है, ये कैसे हो रहा है? एक तो ये सारी चीज़ें, और दूसरी तरफ महंगाई का जीना आपके सामने आ गया, यानी शब खून मारा गया और पेट्रोल की कीमत जो है ज़मीन से आसमान पे चली गई। और अभी भी ये खबरें मौजूद हैं, कभी पेट्रोल मज़ीद महंगा होगा। बिजली की तो आगे निशानदेही हो गई कि बिजली भी महंगी होगी। गैस के बहरान का वज़ीर आज़म साहब खुद मान चुके हैं। अब ये रातों रात क्यों पेट्रोल महंगा हुआ, ये क्या हुआ? ये रात के टाइम इसको करने की क्या ज़रूरत थी? होता ही है कि मालकान जो हैं, डीलर हज़रात जो हैं,
وہ یا یکم کو پٹرول لیتے ہیں یا 15 کو لیتے ہیں، اور جب وہ کم ہونے والی ہوتی ہے، آپ کو یاد ہوگا، آپ کو بلکہ اس کا تجربہ اور مشاہدہ ہے کہ جب وہ ڈیٹ آ رہی ہوتی ہے کہ جس میں پٹرول کی قیمت بڑھنی ہے تو اچانک پٹرول غائب ہو جاتا ہے، مالکان پٹرول چھپا لیتے ہیں، یہ پٹرول جو ہے وہ جب بڑھے گا تو پھر اس کو سامنے آئیں گے، اور حکومتیں ناکام رہتی ہیں کیونکہ یہ بھی ایک باقاعدہ ان کی گرفت موجود ہے۔ اچھا، ابھی پٹرول مالکان جو ہیں، وہ پٹرولیم مصنوعات کی جو مالکان ہیں، جو اس کے ڈیلرز ہیں، انہوں نے بھی ہڑتال کی دھمکی دی ہوئی تھی حکومت کو، لیکن حکومت نے ان کی بات فوراً مان لی، اس لیے کہ انہیں پتہ تھا کیا ہوگا اور کون سا بحران پیدا ہوگا۔ ان کا یہ ہڑتال اس بات پہ تھی کہ آپ پٹرول کی قیمت تو بار بار بڑھا رہے ہیں، عوام پہ تو مصیبت ڈال رہے ہیں، لیکن ہمیں کیوں بدنام کریں؟ ہمیں تو آپ منافع دے ہی نہیں رہے، ہمارا منافع بھی بڑھائیں۔ تو الحمدللہ حکومت نے ان کا منافع بڑھا دیا اور وہ ہڑتال ختم ہو گئی۔ تو یہ معاملات تو آپ کے سامنے آ گئے۔ ایک یہ چیز ہوگی کہ جو مافیا تھا پٹرول کا، اس کو فائدہ پہنچایا گیا، راتوں رات اچانک پٹرول کی قیمت بڑھائی گئی، پٹرول موجود تھا، لوگ پہلی تاریخ کو پرانی قیمت پہ لے چکے تھے، ان کو یہ فائدہ پہنچایا گیا۔ اور پھر وہ لوگ کون ہیں؟ وہ بھی تو انہیں کے قریبی دوست، صنعت کار وغیرہ موجود ہیں، تو وہ مافیا جو ہے وہ اسی طرح ہوتا رہا، اب اس کو فائدہ پہنچا رہا۔ اب یہ چیز تو ہوگی دو چیزیں، اب اسے بتائیں کہ عوامی چیز کہاں سے آئے گی، عوام کا مسئلہ کیسے ہوگا۔ آج وزیر اعلیٰ پنجاب نے خصوصی طور پہ اجلاس بلایا کہ چینی کی قیمت جو ہے وہ جس طرح اضافہ ہو رہا ہے، وہ مافیا سے نمٹنے کے لیے ہم کہیں کہ مصنوعی قلت پیدا کی جا رہی ہے، مصنوعی بحران پیدا کیا جا رہا ہے، لہٰذا ہم ان سے نمٹنے کے لیے ان کی بریفنگ لیں اور دیکھیں کیا ہو رہا ہے۔ اس میں آج کمشنر لاہور بھی تھے، ڈپٹی کمشنر بھی تھے، اعلیٰ افسران تھے، چیف سیکرٹری تھے، کہ چینی کی قیمت جو ہے جس طرح، تو بظاہر کو نظر آ رہا ہے کہ بھاگ دوڑ بڑی ہے، لیکن مسئلہ وہی ہے۔ جب انہوں نے کیا سی نا کہ باندر کول گیا سی وہ کہ میرا مسئلہ حل کر دے، جنگل کا تو آج کل بادشاہ بن گیا، بادشاہ سلامت چھٹی تے نے، تو باندر نے نس باجی بڑی کی تھی، لیکن پھر بچے کھا گئے ہوتے، تو انہوں نے کہا جی میں تو بڑی نس باجی کی تھی، تیرے بچے نہیں بچے تو میں کی کرا۔ سیم پوزیشن یہی چل رہی ہے کہ باندر بھاگ دوڑ تو بڑی کر رہے ہیں، لیکن رزلٹ کوئی نہیں نکل رہا، عام آدمی مارا جا رہا ہے، اسی طرح نقصان ہو رہا ہے، اسی طرح قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اسی طرح مافیا جو ہے وہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جا رہا ہے، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، ڈالر بڑھتا جا رہا ہے، پیسہ روپیہ جو ہے وہ کمزور ہوتا جا رہا ہے، اور پھر کہا جاتا ہے ہم ترقی پذیر ملک ہیں، دنیا میں مہنگائی ہے، اگر ہمارے یہاں مہنگائی ہوگی تو کیا؟ ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ پٹرول ہمارا بہت سستا ہے دنیا کے مقابلے میں، تو یہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن میں جب یہ کہتا ہوں کہ جب یہ کہتے ہیں سستا ہے، تو میں کہتا ہوں کہ فی آمدن یہ دیکھیں کہ اس کی انکم کتنی ہے، اس کی انکم کے حوالے سے یہ اندازے لگائے جاتے ہیں کہ سستا ہے کہ مہنگا ہے۔ جہاں پٹرول مہنگا ہے وہاں فی کس آمدنی میں بہت بڑا فرق ہے، اور اسی طرح جہاں بے روزگاری ہے یا جہاں ریٹائرڈ لوگ ہیں وہاں ان کو حکومت کی ذمہ داری ہے، وہ حکومت ان کو وظائف دیتی ہے۔ ہمارے یہاں الحمدللہ ایسا نہیں ہے، یہ فلاح معاشرے میں ہوتا ہے۔ ہماری اور آپ کی دعا تو یہی کہ اللہ کرے یہاں بھی ایسا ہو جائے، لیکن حکمرانوں سے قابو نہیں ہے۔ ہم چاہتے تھے 5 سال پورے کریں، لیکن لگتا نہیں ہے، ایسا لگتا ہے کہ اس بار بھی حکمرانوں کے ساتھ جو کچھ ہوگا وہ وہی ہوگا جو ماضی میں ہوا تھا، یعنی وزیر اعظم بدلنے کی ہیٹرک ہوگی اور سسٹم چلتا رہے گا۔ لیکن جمہوریت مضبوط ہونی چاہیے، قومی ادارے مضبوط ہونے چاہیے، استحکام ہونا چاہیے، یہ تو ہماری آپ کی خواہش ہے۔ اللہ کرے کہ سب کچھ خیر خیریت سے ہو جائے۔ اور آج اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی اور عنوان کے ساتھ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔